The Almighty made us ashraful makhlukat. If you can visualize something, you can achieve it. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, MS हिस्ट्री के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद कलीम हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी अजीम शख्सियत और अजीम लीडर के बारे में जिन्होंने पाकिस्तानी नौजवानों को बिलखुसूस और पूरी दुनिया के नौजवानों को बिलउमूम अपना गुरोवीदा बना रखा है। ये मेरी मुराद जनाब इमरान अहमद खान नियाजी। आज की वीडियो में हम इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी, इब्तदाई ज़िंदगी, क्रिकेट की ज़िंदगी और समाजी खिदमात, सियासी ज़िंदगी से लेकर वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने तक के सफ़र को बयान करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। इमरान अहमद खान नियाजी पाकिस्तानी सियासतदान और साबिक क्रिकेट खिलाड़ी और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह भी है। इससे पहले वो 2002 था, 2007 और 2013 था 2018 तक पाकिस्तान कौमी असम्बली के रुकन भी रह चुके हैं। सियासत में कदम रखने से कबल इमरान खान एक क्रिकेटर और मुखय्यर के तौर पर मशहूर थे। उन्होंने 2 दहाइयों तक बैनुल अक़वामी क्रिकेट खेली और बाद में खिदमत खल्क़ के मंसूबे बनाए, जैसे कि शौकत खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल और रिसर्च सेंटर और नबल कॉलेज वगैरह। इमरान खान 25 दिसंबर 1992 को लाहौर में पैदा हुए। वो पश्तूनों के मशहूर कबीले नियाजी से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन उनकी वालदा शौकत खानम साहिबा ज़्यादातर मियांवाली में सकूनत पजीर रही। वो इकरामुल्लाह खान नियाजी के अकलौते बेटे हैं। 16वीं सदी में उनके आबा व अजदाद में हैबत खान नियाजी शेर शाह सूरी के मुअज़्ज़िज़ जनरल और पंजाब के गवर्नर रहे। उनकी वालदा पश्तून कबीले बरकी से ताल्लुक़ रखती हैं। इस कबीले ने पाकिस्तान की तारीख में जावेद बरकी और माजिद खान जैसे कामयाब क्रिकेट खिलाड़ियों को पैदा किया। जवानी में इमरान खान एक खामोश तबीयत और शर्मीले इंसान थे। इब्तदाई तालीम लाहौर में एचिसन कॉलेज से हासिल की। उसके बाद आला तालीम के लिए बरतानिया चले गए। वहाँ रॉयल ग्रामर स्कूल में तालीम हासिल की और फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से सियासियात, फ़लसफ़ा और माशियात के मज़ामीन के साथ ग्रेजुएशन की। क्रिकेट में उनका रिकॉर्ड बहुत ही काबिल तारीफ़ है। उन्होंने कुल 88 टेस्ट मैच खेलकर 362 विकेटें और 38,007 रन्स बनाए, जिनमें 5 सेंचुरियां भी शामिल हैं। वनडे में उन्होंने 1992 का वर्ल्ड कप पाकिस्तान को जितवाया, जो आज तक पाकिस्तान का अकलौता रिकॉर्ड है। मजमूई तौर पर उन्होंने 175 वनडे खेलकर 182 विकेटें और 37,009 रन्स बनाए। 1990 की दहाई के दौरान में इमरान खान ने खेलों के लिए यूनिसेफ के खास नुमाइंदे के तौर पर बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड में सेहत और इमिग्रेशन प्रोग्रामों को फरोग दिया। लंदन में क्रिकेट के फलाही इदारे लॉर्ड ट्यूनर्स के लिए भी काम कर चुके हैं। आलमी क्रिकेट कप मुनक्कदा 1992 के बाद क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली। उसके बाद समाजी कामों में हिस्सा लेना शुरू किया। अपनी वालदा के नाम पर शौकत खानम मेमोरियल ट्रस्ट की बुनियाद रखी। ट्रस्ट की पहली कोशिश के तौर पर पाकिस्तान के पहले और वाहिद कैंसर अस्पताल की बुनियाद रखी। इसकी तामीर के लिए पूरी दुनिया से $25 मिलियन से ज़ायद अतियात और फंड्स का इस्तेमाल किया, जबकि अस्पताल की ज़मीन उस वक्त के वज़ीर आला मियां नवाज शरीफ ने अतिया की थी। 27 अप्रैल 2008 को इमरान खान ने ज़िला मियांवाली में नमल कॉलेज नामी तकनीकी कॉलेज का क़याम किया। ये कॉलेज मियांवाली तरक्याती ट्रस्ट की जानिब से तामीर किया गया। दिसंबर 2005 से ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी के एसोसिएट कॉलेज का दर्जा हासिल किया। इनकी एक और फलाही तंजीम इमरान खान फाउंडेशन है, जिसका मकसद पाकिस्तान भर में मोहताज लोगों की मदद करना है। 1995 में इमरान खान ने मरहूम बरतानवी अरबपति ताजर सर जेम्स गोल्ड स्मिथ की बेटी जमाइमा गोल्ड स्मिथ से शादी की। जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने शादी से पहले इस्लाम कबूल किया और उनका इस्लामी नाम जमाइमा खान है। इस शादी का शोहरा पूरी दुनिया में हुआ और आलमी मीडिया ने इसको खुसूसी अहमियत दी। 22 जून 2004 को उन्होंने तलाक का ऐलान किया। इमरान खान का कहना था कि वो अपनी मसरूफ जिंदगी की वजह से इन्हें वक्त नहीं दे पाते। 8 जनवरी 2015 को इमरान खान बरतानवी और पाकिस्तानी सहाफ़ी रिहाम खान के साथ रिश्ते अज़दवाज में बंध गए। 30 अक्टूबर 2015 को दोनों ने तलाक की कार्रवाई शुरू करने की तस्दीक कर दी और इमरान खान की ये शादी भी नाकाम रही। 2017 के अवाखिर और 2018 के आगाज में कई खबरें आईं
کہ عمران خان نے اپنی روحانی پیشوا بشرا بی بی سے شادی کر لی ہے، تاہم عمران خان، تحریک انصاف کے دیگر افراد اور مانکا خاندان نے اس افواہ کی نفی کی۔ 7 جنوری 2018 کو پی ٹی آئی کے مرکزی سیکریٹریٹ نے ایک بیان جاری کیا کہ عمران خان نے بشرا بی بی کو شادی کے لیے پیغام دیا ہے، تاہم ابھی اسے قبول نہیں کیا گیا۔ 18 فروری 2018 کو پی ٹی آئی نے تصدیق کی کہ عمران خان نے بشرا بی بی سے شادی کر لی۔ 1994 کے آخر میں انہوں نے انٹیلیجنس کے سابق سربراہ حمید گل اور محمد علی درانی کی قیادت میں پاسبان نامی گروپ میں شمولیت اختیار کر لی، اور اسی سے انہوں نے سیاست میں باقاعدہ شمولیت کی دلچسپی ظاہر کی۔ 25 اپریل 1996 کو تحریک انصاف قائم کر کے سیاسی میدان میں قدم رکھا، مگر ابتدائی طور پر انہیں کامیابی نہ مل سکی۔ 30 اکتوبر 2011 کو عمران خان نے لاہور میں 1 لاکھ سے زائد حامیوں کو خطاب کیا، حکومت کی پالیسیوں کو چیلنج کرتے ہوئے کہا تھا کہ نئی تبدیلیاں حکمران جماعتوں کے خلاف سونامی ہیں۔ 25 دسمبر 2011 کو کراچی میں ہزاروں حامیوں پر مشتمل کامیاب عوامی تقریب کا انعقاد کیا۔ اس وقت سے عمران خان حکمران جماعتوں اور پاکستان میں مستقبل کے سیاسی امکانات کا حقیقی خطرہ بن گیا۔ بین الاقوامی ریپبلکن انسٹیٹیوٹ کے سروے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف دونوں قومی اور صوبائی سطح پر پاکستان میں مقبول جماعتوں کی فہرست میں سب سے اوپر ہے۔ 6 اکتوبر 2012 کو عمران خان نے پاکستان کے جنوبی وزیرستان کے علاقے میں کوٹائی کے گاؤں پر ڈرون حملے کے خلاف مظاہرین کے ایک کاروان میں شرکت کی۔ 23 مارچ 2013 کو خان نے اپنی انتخابی مہم کے آغاز پر نیا پاکستان قرارداد متعارف کروائی۔ 29 اپریل کو ابزور جریدے نے عمران خان اور ان کی جماعت کو حکمران جماعت مسلم لیگ کے لیے اہم اپوزیشن قرار دیا۔ 2011 اور 2013 کے درمیان عمران خان اور نواز شریف کے مابین تلخ جملوں اور الزامات کی بوچھاڑ کا سلسلہ جاری رہا۔ اپریل 2013 سے انتخابی مہم میں مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی نے ایک دوسرے پر تنقید کی۔ اس انتخابی مہم کے دوران میں عمران خان نے اعلان کیا کہ وہ پاکستان کو امریکہ کی جنگ سے باہر نکالتے ہوئے قبائلی علاقوں میں امن لے کر آئے گا۔ انہوں نے خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں اور ملک کے دوسرے حصوں میں مختلف عوامی اجلاسوں کو خطاب کیا، جہاں انہوں نے اعلان کیا کہ تحریک انصاف ملک میں یکساں تعلیمی نظام متعارف کروائے گی، جس میں امیر اور غریب بچوں کو مساوات ملے گی۔ انتخابات سے صرف 4 دن قبل 7 مئی 2013 کو ایک فورک لفٹ سے گرنے کے بعد عمران خان کو لاہور میں شوکت خانم ہسپتال لے جایا گیا۔ طبی معائنے کے بعد بتایا گیا کہ عمران خان بخیریت ہیں، کوئی تشویشناک بات نہیں۔ اس سانحے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے جلسے منسوخ کر دیے گئے۔ عمران خان نے لاہور کے اسپتال میں لیٹ کر ویڈیو لنک کے ذریعے اسلام آباد میں حامیوں کی ایک ریلی سے خطاب کر کے مہم کو اختتام کیا۔ 2018 کے عام انتخابات میں ان کی جماعت پی ٹی آئی نے واضح کامیابی حاصل کی۔ 17 اگست 2018 کو عمران خان نے 176 ووٹ حاصل کر کے 22ویں وزیر اعظم پاکستان بن گئے، جبکہ ان کے مد مقابل اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے 96 ووٹ حاصل کیے۔ انہوں نے 18 اگست 2018 کو حلف لیا۔ 18 اگست کو انہوں نے 20 رکنی کابینہ کا اعلان کیا اور وزیر داخلہ اور وزیر پاور کا قلمدان خود کے لیے منتخب کیا۔ بعد ازاں کابینہ میں توسیع کی گئی اور انہوں نے وزیر پاور کا قلمدان عمر ایوب کو سونپ دیا۔ ناظرین کرام، عمران خان کی جدوجہد پر 2013 میں ایک فلم کپتان ریلیز ہوئی، جس میں عمران خان کے 1992 سے لے کر 2013 تک کے عوامی تبدیلی تک کے ادوار کو دکھایا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے واضح کیا گیا کہ مذکورہ فلم کی سرمایہ کاری و پیشکاری کا عمران خان اور اس کی تنظیم سے کوئی تعلق نہیں، اور یہ ایک قطعی غیر وابستہ منصوبہ ہے جو فلم اور میڈیا سے تعلق رکھنے والوں کی طرف سے بنائی گئی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کیجئے گا۔ اگر آپ ہماری رائے سے اتفاق نہیں کرتے تو کمنٹ میں اس کا اظہار بھی ضرور کیجئے گا۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔